इतवार 26 अप्रैल के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिका के दारुल-हुकूमत वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के इशाइये के दौरान फायरिंग का वाकया। सदर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी अहलिया और दीगर आला ओहदेदार महफूज रहे। सदर ट्रंप का कहना है कि इस हमले को ईरान से जोड़ना कबल वक्त है। सदर ट्रंप ने हमलावर को इंतहाई बीमार इंसान करार देते हुए कहा है कि ऐसे अनासर से निमटना जरूरी है। ये वाकया उसी मुकाम के करीब पेश आया जहां 1981 में सदर रोनाल्ड रेगन पर भी कातिलाना हमला हुआ था। His apartment, I guess he lives in California, and he's a sick person, a very sick person. वो एक कठपुतली है। मेरा अंदाज़ा है वो कैलिफोर्निया में रहता है और वो एक बीमार शख्स है, एक बहुत ही बीमार शख्स, और हम ऐसी चीज़ें होते नहीं देखना चाहते। 24 घंटे से भी कम वक्त में ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची की इस्लामाबाद वापसी। जानिए अराक्ची के इलाकाई दौरे का रूट क्या है, और ये भी जाने कि फौजी और मुआशी तौर पर एक निस्बतन कमजोर मुल्क ईरान अमेरिका और इसराइल जैसे बड़े हरीफों का अब तक कैसे मुकाबला कर रहा है। लाहौर में तैयार करदा सदियों पुराना सुपर कंप्यूटर 94 करोड़ रुपए में नीलामी के लिए पेश। जानिए पाकिस्तानी गुलकार अब्दुल रहमान साजिद अब हावी क्यों बन गए। कब मिलोगे राख ही क्या बनकर रह गए हैं बाद सबा को खोए बारी बार आप से पहले आपके पास। मजीद जानिए उस रियासीदान सीरियल किलर के बारे में जो 18 साल बाद अपनी ही गलती से पकड़ा गया। ये सीरियल किलर इतना चालाक था कि अमरीकी तहकीकाती इदारे तकरीबन 18 बरस तक उसका सुराग लगाने में नाकाम रहे थे, और जब बिलाखिर पकड़ा गया तो अपनी ही गलती से। वो कौन सी लफ्ज़िश थी जो उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाने का सबब बनी। इसके अलावा मजीद खबरें और तज्ज़िये भी आज के सरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमरीकी दारुल-हुकूमत वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के नामानिगारों के इशाइया के दौरान हिल्टन होटल में फायरिंग का एक वाकया पेश आया है, जिसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप और दीगर आला हुकाम महफूज रहे, जबकि एक सिक्योरिटी एहलकार जख्मी हुआ है। फायरिंग के वक्त तकरीब में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी बेगम खातून अव्वल मिलानिया ट्रंप, नायब सदर जेडी वैंस और वजीर खारिजा मार्को रूबियो समेत मुतअद्दिद अमरीकी आला हुकाम मौजूद थे। फायरिंग के फौरन बाद सदर और दीगर आला शख्सियात की हिफाजत पर मामूर सीक्रेट सर्विस ने उन्हें वहां से बाहिफाजत निकाल लिया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक फायरिंग की आवाज सुनाई देने के बाद तकरीब में मौजूद अफराद ने फौरी तौर पर पनाह लेने की कोशिश की और कई अफराद मेजों के नीचे बैठ गए। सिक्योरिटी एहलकारों ने सदर और दीगर अहम शख्सियात को फौरी तौर पर महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। अमेरिका की सीक्रेट सर्विस के मुताबिक उनके एक एहलकार को गोली लगी, तहम बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से वो महफूज रहे और उनकी हालत खतरे से बाहर बताई गई है, जबकि पुलिस हुकाम का कहना है कि मुश्तबा हमला आवर को हिरासत में ले लिया गया है। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक उसके पास शॉटगन, हैंडगन और चाकू मौजूद थे। हुकाम के मुताबिक बज़ाहिर ये एक अकेले शख्स की कार्रवाई मालूम होती है, तहम वाक़े के मुहर्रकात का तयन अभी नहीं हो सका। वाशिंगटन पुलिस के ओहदेदार जेफरी सी कैरोल ने बताया कि मुलजिम को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया है और उसे अस्पताल मुंतकिल किया गया है। उनके मुताबिक फिलहाल आवाम को किसी इजाफी खतरे का सामना नहीं है, जबकि CBS न्यूज ने दावा किया है कि मुबैना हमला आवर ने हुकाम को बताया है कि वो ट्रंप इंतजामिया के ओहदेदारों को निशाना बनाना चाहता था। दो नामालूम जराये के हवाले से CBS ने यह भी रिपोर्ट किया है कि इस वाक़े के दौरान कम अज कम 5 से 8 गोलियां चलाई गईं और हमला आवर एक ट्यूटर था।
वाक़े के बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमला आवर एक इंतहाई बीमार शख्स है और उनके ख्याल में ये एक अकेले फर्द की कार्रवाई है। उनका कहना था कि इस वाक़े के बावजूद मामूलात जिंदगी जारी रहेंगे और ये तकरीब आइंदा 30 दिन के अंदर अंदर दोबारा मुनक्कद की जाएगी। His apartment, I guess he lives in California, and he's a sick person, a very sick person. वो एक कठपुतली है। मेरा अंदाज़ा है वो कैलिफोर्निया में रहता है और वो एक बीमार शख्स है, एक बहुत ही बीमार शख्स, और हम ऐसी चीज़ें होते नहीं देखना चाहते। And again, they're talking about free speech in our Constitution. That's what it's all about, not just White House correspondence. It was really based on free speech in our Constitution. लेकिन मैंने बहुत अहम तौर पर कहा कि हम इसे अगले 30 दिनों में दोबारा करेंगे और इसे मज़ीद बड़ा, बेहतर और ज़्यादा खूबसूरत बनाएंगे। इसलिए मैं इन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो इसमें शामिल थे। सदर ने अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर वाक़े की वीडियो और तस्वीर भी जारी की और कहा कि इसका मकसद शफाफियत को बरकरार रखना है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि व्हाइट हाउस के नामा निगारों के ईसाइयों पर फायरिंग करने वाला मुश्तबा शख्स लॉन वुल्फ था। अमेरिकी सदर ने मजीद कहा कि मेरा ख्याल है कि वो इसे अकेला हमला आवर समझ रहे हैं और मैं भी ऐसा ही महसूस करता हूँ। एक साफी के सवाल पर कि क्या वो अपनी सलामती के हवाले से फिक्रमंद हैं और क्या इस वाक़े का ताल्लुक ईरान में जंग से हो सकता है, ट्रंप ने जवाब दिया कि मुझे नहीं लगता, लेकिन आप कभी यकीन से नहीं कह सकते। हम बहुत जल्द मजीद मालूमात हासिल कर लेंगे। हमारे पास दुनिया के बेहतरीन लोग इस पर काम कर रहे हैं। ट्रंप का कहना है कि उन्हें सिर्फ सियासी मुहर्रिकात के तहत होने वाले हमलों पर नहीं बल्कि हर किस्म के तशद्दुद पर तशवीश है। उन्होंने सदारत के पेशे को लाहक खतरात का मवाजना रेसिंग कार ड्राइविंग और बैल सवारी जैसे खतरनाक शोबों से किया। उन्होंने दावा किया कि अब तक तकरीबन 8.5% अमरीकी सदूर पर फायरिंग के वाक़यात पेश आ चुके हैं। उनका यह भी कहना था कि मैं तसव्वुर नहीं कर सकता कि सदर के ओहदे से ज़्यादा खतरनाक कोई और पेशा भी हो सकता है। उनका कहना है कि बतौर कमांडर इन चीफ आपको खतरात मोल लेने पड़ते हैं। वज़ीर खारिजा मार्को रूबियो की जानिब इशारा करते हुए उन्होंने कहा, अगर मार्को ने मुझे ये सब पहले बता दिया होता तो शायद मैं सदर के लिए इंतखाब ही न लड़ता। वाज़ेह है कि मार्को रूबियो 2016 के सदारती इंतखाब में रिपब्लिकन प्राइमरी के उम्मीदवार थे। ताहम ट्रंप की जमात का टिकट हासिल करने के बाद वो दौड़ से दस्तबरदार हो गए थे। सदर ट्रंप का मजीद कहना था कि तमाम खतरात के बावजूद वो एक नॉर्मल जिंदगी गुजारते हैं और वो ऐसे वाक़यात के बारे में ज़्यादा सोचना नहीं चाहते। ख्याल है कि ये गुज़िश्ता चंद सालों में तीसरा मौका है कि डोनाल्ड ट्रंप के इर्द गिर्द फायरिंग या मुबैना फायरिंग का वाक़या पेश आया है और ये एक तरह के तसलसल की सूरत इख्तियार करता दिखाई दे रहा है। याद रहे कि फायरिंग का ये वाक़या उसी होटल में पेश आया जहां 1981 में साबिक अमरीकी सदर रोनाल्ड रीगन पर कातिलाना हमला हुआ था। ये वाक़या 30 मार्च 1981 को पेश आया था कि जब हमला आवर जॉन हैंकली जूनियर ने उस वक्त के सदर रीगन पर उस वक्त फायरिंग की जब वो होटल के अंदर एक खिताब के बाद अपनी लैमोजीन की तरफ वापस जा रहे थे। रैगन इस हमले में जिंदा बच गए थे, ताहम उन्हें उस वक्त शदीद चोटें आईं जब एक गोली सदर की लैमोजीन के पहलू से टकराकर उनके जिस्म में लगी, जिससे उनकी एक पसली टूट गई और फेफड़ों में से एक को नुकसान पहुंचा था। उन्हें इस वाक़े के फौरी बाद करीबी जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां से वो 11 अप्रैल को डिस्चार्ज हुए थे। Ronald Reagan was 2 months into his presidency when John Hinckley Jr. drew a $29 handgun outside the Washington Hilton Hotel on March 30th, 1981. पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल के तनाज़ुर में सिफारती सरगर्मियों में नुमाया तेजी देखी जा रही है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची अपने ओमान के दौरे के बाद पाकिस्तान वापस पहुंचने वाले हैं, जबकि इब्तिदाई शेड्यूल के मुताबिक उन्हें इसके बाद रूस जाना था। ताहम अब उनका अगला मरहला पाकिस्तान होगा। इतलात के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा के वफ़द का एक हिस्सा मुशावरत के लिए तेहरान वापस जा चुका है।
जो जंग के खात्मे से मुतालिक अमूर पर दाखिली मुशावरत करेगा। ये अरकान इतवार की शब दोबारा इस्लामाबाद में वफ्द को दोबारा ज्वाइन करेंगे। दूसरी जानब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से तकरीबन 50 मिनट तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू की है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में अमन व इस्तेकाम के लिए करीबी राब्ता और मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक किया है। इसी दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि अमरीकी खसूसी वफ्द का पाकिस्तान का दौरा मनसूख कर दिया गया है। उनका कहना था कि इस जंग में तमाम कार्ड्स अमेरिका के पास हैं। ईरानी जब चाहें किसी भी वक्त अमेरिका से बात कर सकते हैं। अमेरिकी सदर का कहना था कि जब तमाम कार्ड्स हमारे पास हैं तो ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए 18 घंटे का तवील सफ़र करना फ़ायदेमंद नहीं। अमेरिकी वफ्द 18 घंटे की परवाज से वहां जाकर बेमकसद बातों के लिए नहीं बैठेगा। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि इस फैसले का मतलब कशीदगी में इजाफा नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि अमेरिका इसराइल की ईरान पर जंग में तेहरान इस वक्त कहां खड़ा है और क्या वजह है कि फौजी और मुआशी तौर पर एक निस्बतन कमज़ोर मुल्क अमेरिका और इसराइल जैसे बड़े हरीफों का अब तक मुकाबला कैसे कर रहा है। आज के सरबीन में आलिया नाज की इसी मौजू पर तफसील से रोशनी डालेंगी। अमेरिका और इसराइल ने ठीक 8 हफ्ते पहले ईरान पर वसी और शदीद बमबारी करके उस जंग का आगाज किया जिसने पिछले 2 माह में बहुत कुछ बदल दिया है। The United States military began major combat operations in Iran. एक ऐसी जंग जो शुरू तो ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों से हुई, लेकिन जल्द लुबनान समेत कई खलीजी ममालिक तक फैल गई। अमरीका ने हमले शुरू होने के कुछ ही दिन बाद दावा किया कि उसने ईरान की फौजी सलाहियत, इंफ्रास्ट्रक्चर, कमांड एंड कंट्रोल को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है। लेकिन इसके बावजूद ईरान ने पाकिस्तान और ओमान के अलावा हर उस हमसाया मुल्क पर हमले किए जहां अमरीकी बेसिस, फैसिलिटीज या इंटरेस्ट्स हैं। और सच तो ये है कि आबनाए हुर्मुज़ अब भी ईरान के कंट्रोल में है। ऐसा लगता है कि बज़ाहिर अमरीका और इसराइल को ये अंदाजा नहीं था कि ईरान इस तरह आबनाए हुर्मुज़ को बंद करके उसे एक मौसर हथियार के तौर पर इस्तेमाल करेगा और एक आलमी मुआशी बहरान खड़ा कर देगा। दूसरी तरफ अमेरिका ने जंगबंदी तो कर ली, लेकिन साथ ही ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए नेवल ब्लॉकेड का ऐलान भी किया और एक ईरानी जहाज को कब्जे में ले लिया। अब अमेरिका ने जंगबंदी में मजीद तौसीक की है। देखिए, अगर अमेरिका और इसराइल का मकसद ईरान की हुकूमत को गैर मुस्तहकम, कमज़ोर या ख़त्म करना था, तो कई मुबस्सिरीन कहते हैं कि फ़िलहाल मामलात इसके बिल्कुल बरक्स नज़र आते हैं। इस बैकग्राउंड में आज सरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस जंग ने अंदरूनी और बैनुल-अक़वामी सतह पर ईरान को किस तरह मुतासिर किया है। क्या वजह है कि फ़ौजी और मुआशी तौर पर एक निस्बतन कमज़ोर मुल्क अमेरिका और इसराइल जैसे बड़े हरीफों का अब तक मुकाबला कर पा रहा है। इसके साथ साथ 2 सवालों का जवाब देने की कोशिश भी करेंगे। ईरान को अब तक इस जंग की क्या और कितनी कीमत अदा करनी पड़ी है और बैनुल-अक़वामी सतह पर इस वक्त ईरान कहां खड़ा है। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमले, उसके बाद शुरू होने वाली जंग, खलीजी ममालिक में अमरीकी बेसिस और तनसीबात पर ईरान के हमले, लुबनान पर इसराइली हमले, इस सब के बाद जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान की सालिसी, 2 हफ्ते का सीज़ फायर और इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान तारीखी बराह रास्त मुज़ाकरात का पहला दौर बेनतीजा ख़त्म होना, सदर ट्रंप का अमरीकी नेवल ब्लॉकेड और फिर जंगबंदी में तौसी। आइए ज़रा इन मुज़ाकरात में ईरान के पर्सपेक्टिव, उसके नुक्ते नज़र को समझने की कोशिश करते हैं। ईरान ने इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात के पहले दौर में शिरकत की, लेकिन कमज़ोरी या अर्जेंसी पर मबनी पोजीशन से नहीं। इनफैक्ट मुबस्सिरीन कहते हैं कि ईरान सफारतकारी और डिप्लोमेसी को एक ऐसी जंग के तसलसल के तौर पर देख रहा है जिसका सामना उसने अपने बुनियादी मकासद और फ़वाइद को सरेंडर किए बगैर किया। ईरान के जाविये से देखें तो फौजी प्रेशर और हमले उसके मौक़िफ़ को तोड़ने में नाकाम रहे। ईरानी लेवरेज के मरकज़ी जुज़ यानी उसके अहम हथियार अब भी उसके पास मौजूद हैं। अफसूदा यूरेनियम के ज़खायर, आबनाए हुर्मुज़ में खलल डालने की सलाहियत और इसके आलमी मईशत पर असरात 8 हफ्तों तक अमरीकी और इसराइली हमलों को बर्दाश्त करते हुए खित्ते में मिसाइल्स, ड्रोन्स और इराक़, लुबनान और यमन में अपने इत्तेहादियों के ज़रिए जवाबी कार्रवाइयाँ जारी रखने का रिकॉर्ड। इसका नतीजा ये निकला कि ईरान मुज़ाकरात के पहले दौर में अमरीकी मुतालबात तस्लीम करने की जगह अपने मुतालबात वाज़ेह करता नजर आया।
पाकिस्तानी सालिसों के जरिए ईरान ने मुज़ाकरात के लिए एक 10 नुकाती प्रपोजल पेश किया। इसकी मुकम्मल तफसीलात सामने नहीं आईं, लेकिन इसके मेन पॉइंट्स वाज़े थे। जंग बंदी, बैनुल-अक़वामी कानून के तहत ईरान के हुकूक का एतराफ़, सैंक्शंस में मरहलावार नरमी और बाहमी सलामती की ज़मानतें। यानी ईरान एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ यानी एक मजबूत मौक़िफ़ के साथ नेगोशिएट करता रहा। तो क्या इस जंग में जिसे अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर मुसल्लत किया, ईरान कमज़ोर नज़र आने की बजाय मजबूत नज़र आया है? मैंने यही सवाल कराची में बैनुल-अक़वामी अमूर की माहिर हुमा बकाई से पूछा। कौन सोच सकता था आज से 1.5 महीने पहले कि ईरान का ये स्टेटस होगा कि ईरान के बारे में बात नहीं होगी, ईरान बात करेगा। एक बात ये है। दूसरी बात ये कि ईरान ने वाकई अपना परसेप्शन बिल्कुल तब्दील किया है। जिस ईरान के साथ पूरी दुनिया और बिलखुसूस अमेरिका 2025 में जिनीवा टॉक्स में, दोहा टॉक्स में नबर आज़मा था, आज का ईरान उससे बहुत मुख्तलिफ है। और देखिए ना जी, ईरान अपना ये जो न्यू फाउंड स्टेटस है वो इसको इंजॉय कर रहा है और वो समझता है कि उसके पास दोबारा ये मौका नहीं आएगा। अच्छा, अगर आप इस जंग में जिस तरह के वेपन्स इस्तेमाल हुए हैं अमेरिका और इसराइल की तरफ से भी और ईरान की तरफ से भी, अमेरिका और इसराइल तो चलें शायद 1-2 साल में वो भरपाई कर लें, अपने स्टॉक पाइल्स को दोबारा बना लें, ईरान के पास क्या वो सलाहियत है कि 30 साल तक उसने जो अपनी एक स्टॉक पाइल बनाई थी वो अब डिप्लीट हो गई है, वो कितनी जल्दी उसे उस लेवल पर वापस ला सकता है? क्या ईरान के हक़ में नहीं कि वो अब इस वक्त अमन की बात करे, मुआहदे की तरफ जाए? ईरान तो वो आखिरी मुल्क होगा जो वॉर फॉर एवर चाहेगा। एसिमेट्री ऑफ पावर इतनी ज़्यादा है और ज़ाहिर है ईरान का नुकसान भी बहुत ज़्यादा हुआ है। लेकिन देखिए, ईरान में जब लोगों से मेरी बात होती है तो वहाँ पर एक सेंटिमेंट है। वो सेंटिमेंट ये है कि नेवर अगेन, यानी हमारे साथ ये आइंदा कभी नहीं होना चाहिए। और उनको आज तक ऐसी कोई गारंटी नहीं मिली कि जो बात उनसे की जाती है वो उस बात में इतना वेटेज होता है कि वो सस्टेन हो। देखिए, अगर ये बात सच है कि ईरान की पोजीशन अब भी काफ़ी मजबूत है, तो ये भी हकीकत है कि ईरान को इन पिछले 8 हफ्तों में वसी पैमाने पर और शदीद नुकसानात का सामना करना पड़ा है। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लेविट के मुताबिक सिर्फ अमेरिका ने इस दौरान ईरान में 13,000 से ज़्यादा अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान का कहना है कि अमरीकी और इसराइली हमलों के बाद शुरू होने वाली जंग में कम से कम 3,000 अफराद हलाक हो चुके हैं। मुआशी तौर पर भी ईरान को वसी नुकसानात हुए हैं। ईरानी हुकूमत की तर्जुमान फातिमा महाजरानी ने रूसी खबर रसां इदारे को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि 28 फरवरी को शुरू होने वाली जंग के बाद ईरान को डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट यानी बराह रास्त और बिलवास्ता तौर पर तकरीबन $270 अरब का नुकसान हुआ है। हुकूमत का कहना है कि मुल्क की क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर यानी अहम तरीन तनसीबात को पहुँचने वाले वसी नुकसान का जायज़ा अभी जारी है। इनमें मुल्क के अहम तरीन जौहरी प्लांट्स, नतंज और बुशहर कॉम्प्लेक्सेस शामिल हैं। इसके अलावा तेल और गैस की तनसीबात, पेट्रोकेमिकल कंपनीज, स्टील और एलुमिनियम के कारखाने बार बार निशाना बने, जिनकी मुकम्मल बहाली में बरसों लग सकते हैं। पुलों, बंदरगाहों और रेलवे नेटवर्क्स, यूनिवर्सिटीज़ और रिसर्च सेंटर्स, बिजली घरों और पानी साफ करने के प्लांट्स को भी नुकसान पहुंचा। मुतादिद हस्पताल, स्कूल और रिहायशी इमारतें तबाह या मुतासर हुई। मैंने तेहरान में मुकीम सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जॉन हुसैन से इस बारे में बात की और पूछा कि ईरान को अब तक इस जंग की क्या और कितनी कीमत अदा करनी पड़ी है और ईरानी हुकूमत इसको किस तरह देख रही है। देखिए, यहाँ पे जो डैमेज हुआ है जिसको कीमत कहा जा सकता है, वो 3,400 के करीब लोग यहाँ पे अपनी जानें गई हैं उनकी, और हज़ारों की तादाद में लोग ज़ख्मी हुए हैं। 1,25,000 के करीब सिविलियन बिल्डिंग्स हैं जो डिस्ट्रॉय हुई हैं, और उसके अंदर 1 लाख रेजिडेंशियल यूनिट्स हैं, रिहायशी जो है वो मकामात हैं, अकॉर्डिंग टू रेड क्रिसेंट सोसाइटी ऑफ ईरान। और इसके अलावा जो ज़ाहिर है मिलिट्री टारगेट्स तो थे ही थे, लेकिन बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्रियाँ, स्टेडियम्स, मेट्रो स्टेशंस, हॉस्पिटल्स, रेस्क्यू टीम्स के ऑफिसेज, फायर डिपोज, बहुत सारी चीज़ों को जो है वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। यहाँ पे एक जो नैरेटिव पाया जाता है नेशनलिज्म की, जो एक कौम की एक एज अ यूनाइटेड अपने आप को, ये जो डिफेंस में आ जाते हैं जब भी एक्सटर्नल अग्रेसर आता है। और अभी भी हम देख रहे थे कि जब सिविलाइजेशन खत्म करने की बात की थी डोनाल्ड ट्रंप ने,
تو یہاں پہ ایرانی پاور پلانٹس کے اوپر جا کے کھڑے ہو گئے, فار ایگزامپل برجز پہ جا کے کھڑے ہو گئے. جہاں سویلین اور فوجی انفراسٹرکچر کو وسیع نقصان ہوا ہے, وہیں ایران کی سیاسی اور فوجی قیادت پر بھی اس جنگ نے گہرے اثرات چھوڑے ہیں. انفیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی اور اسرائیلی حملوں کے بعد ایران میں رجیم چینج ہو چکی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جنگ کے پہلے ہی دن ایک امریکی حملے میں ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنئی اور متعدد اعلیٰ حکام اور فوجی کمانڈرز کو قتل کیا گیا. لیکن آیت اللہ علی خامنئی کے بعد ان کے بیٹے مجتبیٰ خامنئی کو رہبر اعلیٰ بنایا گیا. مجتبیٰ خامنئی کو پاسداران انقلاب کے قریب سمجھا جاتا ہے, اور ماہرین کہتے ہیں کہ وہ دراصل امریکہ کے حوالے سے اور بھی زیادہ سخت موقف رکھتے ہیں. ایران کی نئی اعلیٰ قیادت کے بارے میں آگے چل کر تفصیل سے بات کریں گے, لیکن ان اینی کیس ایران میں اسلامی انقلاب کے نتیجے میں وجود میں آنے والا اسلامی نظام حکومت اور اسے برقرار رکھنے والی سیاسی ایلیٹ بدستور موجود ہے. یہ بات بھی سچ ہے کہ بہت سے ایرانی شہری اپنے رہنماؤں سے ناخوش ہیں, لیکن فی الحال ایک بیرونی خطرے کے پیش نظر وہ آوازیں بھی بظاہر دھیمی پڑ گئی ہیں. اس پس منظر میں اگر ایران کے داخلی معاملات اور سیاست کا جائزہ لیا جائے تو کیا اس جنگ کے نتیجے میں آن بیلنس ایرانی رژیم کمزور ہوئی ہے یا مزید طاقتور, مزید ریڈیکل؟ بالکل ہو گئی ہے, اور عوام ان کے پیچھے ابھی تو جڑ گئی ہے. جو بہت ڈسکنٹینٹ تھا, جس ڈسکنٹینٹ پہ بیٹھ کر سمجھیے یہ سٹیپ لیا تھا اسرائیل نے اور امریکہ نے مشترکہ طور پہ کہ اگر ہم ٹاپ لیڈرشپ کو ہٹا دیں گے تو وہاں پہ کوئی سوشل ریولوشن آ جائے گا, وہ تو قطعی طور پہ بیک فائر کیا. اور یہ جو پوری رجیم چینج کی بات پریزیڈنٹ ٹرمپ کرتے ہیں, بالکل رجیم چینج ہوئی ہے ایران میں, لیکن اب جو رجیم آئی ہے وہ زیادہ سخت گیر ہے, وہ زیادہ ہاکش ہے. جو پاسداران کا انفلوئنس ہے وہ سیاسی قیادت پر کمپلیٹ ہے. تو اس سب کا بین الاقوامی سطح پر ایران کی ساکھ, اس کی امیج, اس کے اثر و رسوخ پر کس طرح کا اثر پڑا ہے؟ پچھلے کچھ عرصے میں زیادہ تر ماہرین کہتے آئے ہیں کہ عالمی نظام 3 سینٹرز آف پاور یعنی اقتدار کے 3 مراکز پر مبنی ورلڈ آرڈر کی طرف بڑھ رہا ہے. امریکہ, روس اور چین. یعنی طاقت کا انحصار معیشت کے اسکیل اور فوجی صلاحیت پر ہے. کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ اب یہ ازمپشن بدلتی نظر آ رہی ہے. ایران جیسے ممالک جن کا نہ تو معاشی اور نہ ہی عسکری اعتبار سے ان بڑے ممالک کے ساتھ کوئی مقابلہ کیا جا سکتا ہے, اس ورلڈ آرڈر کو چیلنج کر رہے ہیں. ایران کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو اب پہلے سے کہیں زیادہ اس کی آبنائے ہرمز میں خلل ڈالنے کی صلاحیت, نیوکلیئر تھریش ہولڈ کیپبلٹی, میزائل پروگرام اور علاقائی اتحادی نیٹ ورک, یہ سب نیگوشیبل ایسٹس کی جگہ طاقت اور سیکیورٹی کی بنیادی ضمانتیں بن گئی ہیں. اس زاویے سے دیکھیں تو ایران کا فوکس اس بات پر ہے کہ اسے ایک نئے علاقائی آرڈر میں ایک لیجٹمیٹ یعنی جائز سیکیورٹی ایکٹر کے طور پر تسلیم کیا جائے. کئی مبصرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران انتہائی موقف اس لیے اختیار کر رہا ہے تاکہ مذاکرات کی میز پر جہاں ہمیشہ لینے دینے کی بات ہوتی ہے وہاں وہ بہتر پوزیشن میں ہو. بعض دفعہ ایسا لگتا ہے کہ پروبیبلی ایران اپنے وزن سے زیادہ بات کر رہا ہے, لیکن ایران کے پاس دوبارہ یہ موقع نہیں آئے گا. میرے خیال سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ایران نے بالکل واضح کہا کہ میں نیگوشیٹنگ ٹیبل پر سرنڈر ڈاکیومنٹ سائن نہیں کروں گا. دوسری بات یہ کہ جو طریقہ گفتار ہے, جو ٹویٹ ڈپلومسی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی, وہ نقصان پہنچا رہی ہے اس پوری سچویشن کو, کیونکہ وہ ایک دفعہ طرف ڈیل کی بات کرتے ہیں, ایک طرف بہتر تعلقات ایران سے کہنے کی بات کرتے ہیں, ایران کے اکنامک بلڈ اپ کی بات کرتے ہیں, لیکن اگلے ہی جملے میں وہ تقریباً ایران کی بے عزتی کرتے ہیں. تو گیون آل آف دیٹ, اس پس منظر میں اگر ہم دیکھیں صدر ٹرمپ کے پاس اس وقت فوجی طاقت, عسکری طاقت کے علاوہ وہ کون سے آپشنز ہیں جو ریئلسٹکلی امریکہ پرسو کر سکتا ہے؟ ان سم ویز یہ اللیگل وار تو تھی ہی, یہ انکانسٹیٹیوشنل وار بھی ہے, اور 60 دن پورے ہو جائیں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اس اجازت کو جس میں وہ کانگریس کے بغیر جنگ جاری رکھ سکتے, اور پھر کانگریس میں یہ بات دوبارہ جائے گی. ان کو پیسے وہ مستقل کانگریس سے مانگ رہے ہیں اس جنگ کو روا رکھنے کے لیے, اور پھر مڈ ٹرم الیکشنز بھی ان کے سر پر سمجھے کھڑے ہیں. ان کو مشکل کا سامنا ہے, اور ایران کو پتہ ہے کہ امریکہ اس وقت فرسٹریٹڈ بھی ہے اور ڈیسپریٹ بھی ہے اور تھوڑی سی جلدی میں بھی ہے, جبکہ ایران اس وقت ہمیں کسی جلدی میں نظر نہیں آتا. مبصرین کہتے ہیں کہ ایران نے جس طرح امریکی اور اسرائیلی طاقت اور جارحیت کا مقابلہ کیا, اس سے کئی ممالک میں, خاص طور پر گلوبل ساؤتھ کے ممالک اور ان کے عوام میں ایران کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے.
یہ بات بھی سچ ہے کہ اس جنگ سے دنیا میں امریکہ کی امیج متاثر ہوئی ہے. ایک غیر قانونی غیر ضروری جنگ شروع کرنا جس سے دنیا کے کئی ممالک کے لیے معاشی مشکلات اور پریشانیوں میں شدید اضافہ ہوا ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ اس سے امریکہ مخالف جذبات میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو اس جنگ سے ایران کی بین الاقوامی سٹینڈنگ پر کس طرح کا اثر پڑا ہے؟ جب یہ جنگ سٹارٹ ہوئی تھی تو ایرانیوں کی اگر اسٹریٹجک اہداف کی بات کریں اور اس وقت کے گولز کی بات کریں تو ایرانی عوام میں یہ رائے پائی جاتی تھی کہ ہمیں کسی بھی کاسٹ پہ ڈیفینڈ کرنا ہے, ہمیں کسی بھی طریقے سے اپنے آپ کو ٹوٹنے نہیں دینا یا تباہ نہیں ہونے دینا پوری طریقے سے, اور امریکہ کے ساتھ ہمیں اور اسرائیل کے ساتھ انگیج کرنا ہے. اب آگے جیسے جنگ بڑھی اور اسٹریٹ آف ہورموز کے اوپر کنٹرول لیا ایران نے, تو اب نظر یہ آ رہا ہے عوامی رائے سے کہ ایران کو اسٹریٹ آف ہورموز کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے, یا ایران کو اسٹریٹ آف ہورموز کو کسی طریقے سے لیٹ گو نہیں کرنا چاہیے یونائٹڈ اسٹیٹس کو ایٹ لیسٹ. تو یہ جو تاثر آئی تھنک شفٹ ہوا ہے ایک ڈیفینسو پوزیشن سے ایک اہداف اسٹریٹجک اہداف کو پروٹیکٹ کرنے کا یا اس کو برقرار رکھنے کا, میرے خیال میں یہ عنصر دکھاتا ہے کہ ایرانی اس جنگ کو جیتتا ہوا فیل کرتے ہیں عالمی طاقت میں ایک سپر پاور کے طور پہ ایران. اور نیو یارک ٹائمز نے جب آرٹیکل لکھا تھا تو ایران کے اندر بھی اس کو دکھایا گیا تھا کہ کس طریقے سے پوری دنیا کے اندر بات ہو رہی ہے کہ ایران ایک سپر پاور کے طور پہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے. کیا پاکستان کے بارے میں ایران کے اندر تحفظات میں اضافہ ہو رہا ہے؟ کسی طرح کی اعتماد کی کمی آپ کو نظر آ رہی ہے یا حالات ویسے ہی ہیں جیسے پہلے تھے؟ ایران کے اندر تاثر تھا کہ اگر اسٹریٹ آف ہورموز کھلے گا تو اسٹریٹ آف ہورموز کھلنے کے بعد نیول بلاکیڈ ہٹ جائے گا. تو جب اسٹریٹ آف ہورموز کھولا گیا ایران کی طرف سے اور نیول بلاکیڈ نہیں ہٹا تو ایک تھوڑا سا ایک آئی تھنک یہاں پہ ایک ایسا فیلنگ آئی کہ شاید امریکہ پاکستان کو بھی کوئی غلط بیانی کر رہا ہے. اس کے اندر پاکستان کی نیت پہ شک نہیں کیا گیا بلکہ امریکہ کے اوپر ایک سوالیہ نشان دوبارہ اٹھایا گیا کہ امریکہ کیا اس نیگوسیشن کے لیے سیریس ہے یا نہیں ہے. 28 فروری کو امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملہ کر کے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی, ان کے خاندان کے کچھ افراد اور ٹاپ ملٹری اور سینئر لیڈرشپ سمیت کل 49 افراد کو ہلاک کر دیا. اس وقت ایران کی پارلیمان کے اسپیکر باقر قالیباف نے کہا تھا کہ رژیم نے اس لمحے کی تیاری کر رکھی تھی. اس دعوے کے باوجود نئے رہبر اعلیٰ کا نام سامنے آنے میں کئی دن لگ گئے. متعدد امیدوار تھے اور سب انتہائی پاورفل. آخر میں علی خامنئی کے بیٹے مجتبی خامنئی کو سپریم لیڈر منتخب کیا گیا. کئی مبصرین کے مطابق وہ اپنے والد سے زیادہ سخت گیر موقف رکھتے ہیں. 17 مارچ کو ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری علی لاریجانی کے اسرائیلی حملے میں قتل نے ایک اور ایسی آواز کو ختم کر دیا جو مذاکرات میں اہم کردار ادا کر سکتی تھی. تو اب ایرانی قیادت میں وہ کون سے نام ہیں جن سے انٹرنیشنل برادری بات کر سکتی ہے یا کر رہی ہے؟ ایرانی صدر مسعود پزشکیان، جوڈیشری کے سربراہ غلام حسین محسنی، سینئر مذہبی رہنما علی رضا عارفی، اسپیکر باقر قالیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی کے علاوہ بھی بہت سے سینئر اور نوجوان رہنما سامنے آئے ہیں. ان میں سے کئی لیڈرز مذاکرات کے حق میں ہیں اور کئی ایران کے امریکہ کو کنسیشنز دینے کے خلاف سخت موقف رکھتے ہیں. مبصرین کے مطابق امریکی اور اسرائیلی حملوں نے بہت سی مصالحت پسند آوازوں کو بھی خاموش کر دیا ہے. پاسداران انقلاب کے کمانڈر کو بھی آیت اللہ علی خامنئی پر ہونے والے حملے میں ہلاک کر دیا گیا تھا. ان کی جگہ بریگیڈیئر جنرل احمد وحیدی کو کمانڈر بنایا گیا جو کہ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق اس سے پہلے پاسداران انقلاب کی ایلیٹ فورس قدس فورس کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں. ان کے بعد قاسم سلیمانی نے یہ عہدہ سنبھالا تھا. شاید آپ کو یاد ہو قاسم سلیمانی کو 2020 میں ایک امریکی ڈرون حملے میں قتل کر دیا گیا تھا. مبصرین کے مطابق پاسداران انقلاب کا جس کے پاس 1.5 سے 2 لاکھ کے درمیان فورس ہے اب بھی فوج اور سویلین معاملات میں بڑا عمل دخل ہے. اس فورس کو 1979 کے اسلامی انقلاب کے بعد نظریاتی بنیادوں پر بنایا گیا تھا. نئی ایرانی قیادت کے حوالے سے ایک سوال جو ذہن میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت مذاکرات میں حتمی فیصلے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ میرے خیال میں حتمی فیصلہ کرنے کا اختیار اس میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کے پاس ہے. ہمیں نظر آیا کہ ان کی جو پاسداران انقلاب ہے جو IRGC ہے اس نے سیز فائر ہولڈ کی, جبکہ رائے یہ نظر آتی ہے اور نظر ایسا آتا ہے, اسٹیٹمنٹ سے بھی نظر ایسا آتا ہے کہ یہ اسٹیٹمنٹ یہ سیز فائر نہیں چاہتے یا فار ایگزامپل یہ جنگ کو کیری فارورڈ رکھنا چاہتے ہیں یا اس کو جاری رکھنا چاہتے ہیں. لیکن پھر بھی ہمیں نظر آیا کہ سیز فائر یہاں سے ایران نے مینٹین کی, جبکہ انٹرنل ڈفرینسز بھی ہمیں نظر آئے. فار ایگزامپل رضائی صاحب جو ہیں نیشنل سیکیورٹی کمیشن کے جو چیف ہیں انہوں نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ مذاکرات ہونے چاہیے. قالیباف صاحب جو کہ ایک پرنسپلسٹ ہیں ان کی طرف سے ذرا سخت اسٹیٹمنٹس ہمیں نظر آئے پولیٹیکل کلاس کے اندر, جبکہ عراقچی صاحب فار ایگزامپل جو کہ ریفارمسٹ ہیں, اصلاح پسند ہیں, ان کی طرف سے جو ہے وہ ایک الگ طریقے سے بیان آیا. لیکن
कंसर्न्स सबके फंडामेंटली बुनियादी तौर पे सबके कंसर्न्स एक ही नजर आ रहे हैं और डिमांड्स की जो शक्ल है वो भी हमें एक ही नजर आई कि बुनियादी डिमांड सेम थी लेकिन उनको बयान करने का तरीका अलग था। देखिए, अगर अमेरिका और इसराइल की फौजी कार्रवाइयों का मकसद ईरानी हुकूमत को कमज़ोर या गैर मुस्तहकम करना था तो अब तक के नतायज इसके बरक्स दिखाई देते हैं। ईरान ने हथियार नहीं डाले, आबनाए हुर्मुज़ पर अपना कंट्रोल बरकरार रखा और मुज़ाकरात में खुद को एक बराबर के फरीक के तौर पर पेश किया। प्रोग्राम के आगाज़ में हमने 2 सवाल पूछे थे। ईरान को अब तक इस जंग की क्या और कितनी कीमत अदा करनी पड़ी है, और बैनुल-अक़वामी सतह पर इस वक्त ईरान कहाँ खड़ा है। ईरान ने अब तक जानी और माली नुकसान, रहनुमाओं के कत्ल, मुआशी नुकसानात और क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही की सूरत में इस जंग की एक भारी कीमत अदा की है, ये तो वाज़ेह है। जहाँ तक दूसरे सवाल का ताल्लुक है तो इंटरेस्टिंगली इस अमरीकी और इसराइली जंग ने बैनुल-अक़वामी सतह पर और सिफारती सर्कल्स में ईरान को शायद कई दहाइयों में पहली बार एक अहम और मजबूत पोजीशन में लाकर खड़ा कर दिया है। माहिरीन कहते हैं कि अमरीकी सदर की धमकियों और अब सीज़ फायर की गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए तौसीह से ये बात ज़ाहिर होती है कि मुज़ाकरात की जल्दी ईरान को नहीं बल्कि अमरीका को है, जिस पर अंदरूनी और बैरूनी दबाव बढ़ता जा रहा है। इसके बरक्स बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ईरान को कोई जल्दी नहीं, वो अपनी टर्म्स पर मुज़ाकरात करना चाहता है। बरतानिया के दारुल-हुकूमत लंदन में मारूफ नीलाम घर सोथेबेस ने 17वीं सदी का एक अजीमुशान पीतल का अस्तरलाब नीलामी के लिए पेश किया है, जिसे माहिरीन अपनी नौयत का निहायत नायाब और गैर मामूली फल्कियाती आला करार दे रहे हैं। ये इस्तरलाब माजी में जयपुर के शाही खानदान की मलकियत रहा और बाद अज़ा महाराजा सवाई मान सिंह दोम से उनकी अहलिया महारानी ज्ञात्री देवी को मुंतकिल हुआ। बाद के बरसों में ये आला एक निजी मजमूए का हिस्सा बन गया। माहिरीन के मुताबिक ये इस्तरलाब इब्तिदाई 17वीं सदी में लाहौर में तैयार किया गया था, जो उस दौर में इस्तरलाब साजी का एक अहम मरकज था। इसे 2 माहिर कारीगरों कायम मोहम्मद और मोहम्मद मुकीम ने एक मुगल ओहदेदार आका अफजल के लिए तैयार किया था, जो जहांगीर और शाहजहां के दौर में आला इंतजामी जिम्मेदारियां अंजाम देते रहे। ये आला तकरीबन 8.5 किलोग्राम वजनी और 46 सेंटीमीटर बुलंद है और अपने दौर के आम इस्तरलाबों से कई गुना बड़ा और ज्यादा पेचीदा है। इसमें 94 शहरों के जोग्राफियाई कवाइफ और 38 शहरों की निशानदही इंतहाई बारीक कारीगरी के साथ दर्ज है। अस्तरलाब माजी में वक्त मालूम करने, सितारों की सिमत जांचने, किबला रुख मुतय्यन करने और दीगर फलकियाती हिसाबात के लिए इस्तेमाल होता था। इसी वजह से इसे कदीम दौर का फलकियाती कंप्यूटर भी कहा जाता है। माहिरीन के मुताबिक इस तारीखी आले की मुतवक्के कीमत 15 से 25 लाख पाउंड के दरमियान लगाई जा रही है, जो इसे दुनिया के महंगे और नादिर तरीन साइंसी नवादरात में शामिल करती है। ये इस्तरलाब चंद रोज तक नुमाइश के बाद नीलाम कर दिया जाएगा। पाकिस्तानी गुलकार अब्दुर रहमान साजिद, जो अब हावी के नाम से मशहूर हैं, के कॉन्सर्ट्स की वीडियोस यकीनन आपने सोशल मीडिया पर देखी होंगी, जिनमें अक्सर लोग ये पूछते दिखाई देते हैं कि मसला क्या है। उमैर अलवी ने हावी से अपनी खसूसी गुफ्तगू के दौरान उनके बारे में और उनकी गायकी के बारे में तो पूछा ही, साथ ही ये भी पूछा कि वो अब्दुर रहमान साजिद से हावी क्यों बने। जवाब जानिए इस इंटरव्यू में। आज की जनरेशन वो थोड़ी सी ज़्यादा खुददार है पुरानी जनरेशन से। पुरानी जनरेशन का जो मोहब्बत करने का तरीका था वो कुछ इस तरह था कि आप वो शायरी सुने तो वो जी बिल्कुल आशिक जो है वो लेट जाते हैं, वो कहते हैं आप मुझे रोन दीजिए, मेरे सीने पे कदम रखिए और अपनी मंजिल को जाइए। आजकल लोग जो हैं थोड़ी सी डिफरेंट तरह की बात करते हैं, थोड़ा सा गुस्सा है, लेकिन वो ज़माने का तकाजा है। यूं रगों में बह कर क्या मिले सवाब, ये मेरा लहू है मैं नहीं जना, बाग दिल या महशर कब मिलोगे आप, राख ही क्या बनकर रह गए हैं ख्वाब, बाद सबा को खोए बार बार आप से पहले आपके पास। अब्दुर रहमान से हावी तक का जो सफ़र है वो कैसे तय किया, नाम क्यों चेंज किया, फ़नी नाम इसलिए चेंज किया क्योंकि मुझे ये लगता था कि एक कहानी है जो मैं बताना चाहता हूँ
اور اس کہانی کا جو پروٹیگنسٹ ہے, جو اس کا مین کیریکٹر ہے, اس کا نام حاوی ہے, اور اسٹیج پہ میں حاوی ہوں تو وہ ایک سیپریٹ آئیڈینٹی ہے میری, ایک سیپریٹ پرسون ہے. گھر پہ میں عبدالرحمن ہوں تو وہ ایک فیملی مین ہے, جو ایک پرووائڈر ہے, پروٹیکٹر ہے. حاوی از مور آف از اے myth, you know, like it's something that I can afford to be sometimes, پر میں ہر وقت نہیں ہو سکتا حاوی, کیونکہ وہ ایک بہت ایگزاسٹنگ آرکیٹائپ ہے. تو بس یہ ڈفرینس مینٹین کرنے کے لیے اپنا جو دماغ بہت خراب ہے اس کو تھوڑا سا آسائش دینے کے لیے میں نے یہ قدم اٹھایا. لبنی نہیں تیرے جئی چیز یہ جہان تھے سو تینوں دینا. آپ کو کب احساس ہوا کہ میوزک کو جو ہے ایز اے کیریئر جو ہے آپ پرسو کریں؟ آئی تھنک ہر آرٹسٹ یا ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ ایک ایسی چیز کرے جس سے اسے خوشی ملے اور وہی کمائی کا ذریعہ ہو. تو شاید ایک پوائنٹ آیا زندگی میں جہاں پہ آئی ڈیسائیڈڈ کہ اب آر یا پار, اب یہی ہے. اور شاید اسی پوائنٹ سے ہی چیزیں صحیح ہو گئیں میرے لیے میوزک میں, کیونکہ میوزک آئی فیل لائک اینی آرٹ فارم ریکوائرز یور بلڈ اینڈ سول اینڈ سیکریفائس. تو جب تک آپ وہ کرنے کو تیار نہیں, آپ کو پھل نہیں ملتا. تو آئی تھنک جیسے ہی میں نے وہ ڈیسیجن لیا, آئی تھنک اٹ ٹک دیٹ مے بی 2-3 ایئرس بیک, کہ اب میں فل ٹائم صرف اور صرف میوزک کروں گا, کوئی جاب, کوئی ایکسٹرا سائڈ پہ کچھ نہیں. جو مجھے کمانا ہے میں یہیں سے کماؤں گا, اگر آتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں آتا تو کوئی بات نہیں. تو جب سے وہ ڈیسیجن لیا ہے تو چیزیں ٹھیک ہو گئی. فرض ہوا تیرا ہجر کیسا, جیسا میں تھا اب نہ رہا ویسا. بینڈ کے ساتھ کام کرتے کرتے آپ نے فیصلہ کیا کہ آپ سولو جائیں گے. جی. اس کی کیا خاص وجہ؟ اس کی وجوہات موسٹلی کریٹیو ڈفرینسز تھے اور بزنس سائڈ پہ ڈفرینسز تھے. ہم لوگ اگری نہیں کر پا رہے تھے کہ برانڈ کی ریپرزنٹیشن بیسٹ کس طرح ہونی چاہیے. اور آئی تھنک اگر آپ آج کی ریپرزنٹیشن دیکھیں اور حاوی کی ریپرزنٹیشن دیکھیں تو آپ کو زمین آسمان کا ڈفرینس نظر آئے گا. اور وہ وہی ڈفرینس تھا جو ہماری علیحدگی کی وجہ بنی, کہ میں ان کو جو میں کہہ رہا تھا وہ نہیں سمجھ پاتے, جو وہ کہہ رہے تھے ہم نہیں سمجھ پا رہے تھے. لیکن شاید دس از ناٹ دی اینڈ آف آج, شاید دیر از سم تھنگ مور انڈر دا سرفیس. کوئی نہ دیکھ لے کہ ہم لڑ کھڑائیں, جب یہ آفتیں مجھ پہ ٹوٹتی ہیں تو کہے لگائے. اور ایک ایسے وقت میں جب نوجوان جو ہیں وہ شور شرابے والی موسیقی سنتے ہیں, آپ جو ہے اپنے گانوں سے درد اور شاعری کو پروموٹ کر رہے ہیں, مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ تو کچھ بھی نہیں ہے. آئی تھنک ہر کسی کی اپنی ایک لینگویج ہوتی ہے. اب وہ جو آپ لوگوں کو شور لگتا ہے, میں پہلے راک بینڈ میں ایک بڑا اسکریمنگ سورٹ آف ووکل ہی کر رہا تھا, اور مجھے وہ شور نہیں لگتا. لیکن مجھے لگتا ہے ہر آرٹ فارم, میوزک میں بھی ایک جانرا ہوتا ہے اور اس کے اپنی ایک تقاضے ہوتے ہیں, اس کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے. تو میں ہر چیز ایکسپلور کرنا چاہتا ہوں. لیکن ہاں, فرسٹ اینڈ فارموسٹ میرے لیے ہمیشہ لیرکس اور شاعری رہتے ہیں. ایون ان آج میرا ہمیشہ سے رجحان جو تھا وہ لکھائی پہ تھا. تو اس وجہ سے شاید اب کیونکہ ان اٹس اون پیورٹی مجھے اب سمجھ یہ آئی ہے کہ غزل اور شاعری اور قوالی فارمیٹ میں سب سے زیادہ ایک حد تک کہہ لیں کہ ٹرانسلیشن رسائی ہو جاتی ہے آپ کی بات کی. مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ہزاروں سال کا جو ٹریڈیشن ہے وہ پریفریبلی اٹس اسٹرانگر دین واٹ دا ویسٹ پریزنٹس اس, اسپیشلی ان میوزک. تو آئی فیل لائک کہ اگر ہم اس چیز کو تھوڑا سا کیری فارورڈ کریں, ایسی بات ہے آئی ایم ناٹ اے پیورسٹ. میں پیور فارم میں اس آرٹ کو پریکٹس کر نہیں سکتا, کیونکہ نہ میری اس طرح کی ٹریننگ رہی ہے, نہ میرا اس طرح کا صحبت رہی ہے. لیکن ہاں, میں اس سے انسپائرڈ ہوں بہت. کنسرٹ میں جو ہے آپ سن فلاور جو ہے وہ پھینکتے ہیں لوگوں کے پاس, اور اس کے بعد جو ہے تو اس کا آئیڈیا کیسے آیا اور اس کی جو ہے اس کے پیچھے تھاٹ پروسیس کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, اچھی بات ہے, لوگوں کو پھول دینے چاہیے ایک دوسرے کو. سن فلاور ہی کیوں؟ کیونکہ خوبصورت لگتا ہے مجھے. مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک ہوپ کا سمبل ہے. اس کو دیکھ کے دل کو خوشی ملتی ہے, وائڈلی اویلیبل ہے, لوگ خود اپنے لیے بھی خرید سکتے ہیں.
लोग एक दूसरे को भी दे सकते हैं. आने वाले सिंगर्स और म्यूजिशियंस को आप क्या मशवरा देंगे? Music takes your life, your soul, it takes your family time, your health, your mental health, your peace, your personal life, your sleep, your food. कुछ नहीं बचता. मैं शायद इतना कहूँगा कि बहुत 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 कुर्बानी मांगती है फील्ड, खून पसीना मांगती है, और जितना आसाइश लगती है दूर से उतनी है नहीं. तो अगर आप इस कटघरे में उतरना चाहते हैं तो बस ये दिमाग बना के आइए कि यहाँ पे वही सरवाइव कर पाता है जो कहता है आर्या. सामीन, अमेरिका का एक सीरियल किलर कत्ल पर कत्ल करता रहा, मगर पुलिस 18 साल तक इसका सुराग लगाने में नाकाम रही, और वो पकड़ा भी गया तो अपनी ही गलती से. वो कौन सी भूल थी जिसने उसे इंसाफ के कटहरे में जा पहुंचाया? ये है आज जीबीसी रीड्स का मौजू, जिसे पेश कर रहे हैं उमर आफरीदी. ये सीरियल किलर इतना चालाक था कि अमरीकी तहकीकाती इदारे तकरीबन 18 बरस तक उसका सुराग लगाने में नाकाम रहे थे, और जब बिलाखिर पकड़ा गया तो अपनी ही गलती से. वो कौन सी लफ्ज़िश थी जो उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाने का सबब बनी? बीबीसी कल्चर के ग्रेग मैकेविट की तहरीर पर मबनी बीबीसी रीड्स के साथ मैं उमर आफरीदी हूँ. उसकी पुरतशद्दुद मुहिम ने तकरीबन 2 दहाइयों तक तफ्तीशकारों को परेशान किए रखा. फिर उससे एक ऐसी भूल सरजद हुई जिसने पुलिस को उसके दरवाजे पर ला खड़ा किया. आज से 30 बरस पहले बीबीसी ने उसकी गिरफ्तारी की खबर पर यूं तबसरा किया था: एक अहले इल्म यानी एकेडमिक जिसने एक बोसीदा कोठरी में गोशा नशीनी इख्तियार कर रखी थी, बिलाखिर अपने दरवाजे का सुराग दे गया. 3 अप्रैल 1996 को अमरीकी वफाकी एहलकारों ने मोंटाना के दूर दराज जंगलात में बने लकड़ी के एक केबिन का मुहासरा करने के बाद थियोडोर टेड काजेंस्की को बरामद किया. इस बेतरतीब और बिगड़े हुए हुलिये के मालिक काजेंस्की अपने इश्तिहारी पोस्टर के खाके में स्याह ऐनक और ढाटे यानी हुड में नजर आते थे. तकरीबन 18 बरस तक यूना बॉमर अमेरिका के सबसे मतलूब मुजरिमों में से एक रहा. एक पुरस्कार शख्सियत जो बगैर किसी वाज़ेह मकसद और तरतीब के सादा पार्सल बम भेजने के पीछे थी. आखिरकार उनकी अपनी तहरीरों ने उनकी चुगली खाई. अमेरिका के 2 बड़े अखबारात उनका टेक्नोलॉजी मुखालिफ मंशूर इस शर्त पर शाया करने पर रजामंद हुए कि वो मज़ीद कत्ल ना करें. उनकी मखसूस तर्ज तहरीर को सबसे पहले उनके छोटे भाई की बीवी ने पहचाना, हालांकि दोनों कभी मिले भी नहीं थे. बीबीसी न्यूज़ नाइट के कृष्णन गुरुमूर्ति के अल्फाज में, वो माहिर तालीम जिसने सब कुछ छोड़कर एक सादा केबिन में रिहाइश इख्तियार की, अपने ही दरवाजे तक पहुंचने का सुराग खुद छोड़ गया. यूना बॉम्बर की तलाश मई 1978 में रियासत इलिनॉय के नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी को एक सादा घरेलू साख्ता बम मौसूल होने के बाद शुरू हुई. इसके 1 साल बाद ऐसे ही एक और वारदात हुई. नवंबर 1979 में अमेरिकन एयरलाइंस को भेजा गया एक बम दौरान परवास फट गया. अगरचे बम से मतलूबा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इसके धुएं से 12 मुसाफिरों को सांस लेने में दुश्वारी हुई. चूँकि उनके अहदाफ बुनियादी तौर पर यूनिवर्सिटियाँ और एयरलाइंस रखते थे, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी या FBI ने इसे यूनाबॉम का खुफिया नाम यानी कोड नेम दिया. अगले चंद बरसों के दौरान उन्होंने मज़ीद 13 हमलों में बतदरीज ज़्यादा पेचीदा बम इस्तेमाल किए, जिनसे 3 अफराद हलाक हुए. चूँकि उनके अहदाफ में कोई बाज़ाब्ता तरतीब नहीं थी और बम आम अशिया जैसे लकड़ी के टुकड़े और लैंप की तारों से बनाए जाते थे, इसलिए तफ्तीशकारों के पास उसका सुराग लगाने के लिए ज़्यादा शवाहिद नहीं थे. FBI के चीफ बैलिस्टिक तफ्तीशकार क्रिस रोने ने उन्हें रीसाइकल बॉमर का लक़ब दिया. उन्होंने 1996 में BBC को बताया, वो कचरे और इस्तेमाल शुदा मवाद के डब्बों में ऐसी चीज़ें ढूंढते हैं जिनसे वो बम बना सकें. अपनी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों का जवाब पेश करने के लिए अप्रैल 1995 में यूना बॉमर ने न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट को 35,000 अल्फाज पर मुश्तमिल एक मजमून भेजा, जिसका उन्वान था इंडस्ट्रियल सोसाइटी एंड इट्स फ्यूचर, यानी सनती माशरा और उसका मुस्तकबिल. इस मजमून में उन्होंने दलील दी कि जदीद ज़िंदगी ने इंसानी आज़ादी और वक़ार को तबाह कर दिया है, और दावा किया कि सिर्फ तकनीकी निज़ामों को ख़त्म करने से ही मज़ीद नफ्सियाती और समाजी नुकसान को रोका जा सकता है.
انہوں نے یہ شرط رکھی کہ اگر یہ مضمون ملک کے 2 سب سے موقر اخبارات میں شائع ہوا تو وہ مزید قتل نہیں کریں گے۔ واشنگٹن پوسٹ کے پبلشر ڈونلڈ گراہم نے 2016 میں بی بی سی کو بتایا، ابتدائی طور پر یہ واضح تشویش تھی کہ اگر ان کا یہ مطالبہ مان لیا جائے تو کہیں اس سے اسی نوعیت کے دوسرے مطالبات کا راستہ تو نہیں کھل جائے گا۔ ایف بی آئی کے خصوصی ایجنٹ ٹیری ٹریچی نے بی بی سی کو بتایا کہ ابتدا میں تفتیش کاروں کا خیال تھا کہ منشور شائع کرنا غلطی ہوگی کیونکہ یہ بہت عجیب اور اشتعال انگیز تھا، لیکن پھر اپنے فیصلے پر اثر نو غور کیا۔ ان کا خیال تھا کہ اگر یہ منشور شائع ہوا تو یہ تقریباً یقینی تھا کہ کوئی اس کے پیچھے کی آواز کو پہچان لے گا کیونکہ الفاظ بہت جذباتی ہوتے ہیں۔ 3 ماہ تک شدید بحث و تمیز کے بعد ان اخبارات نے ایف بی آئی کے مشورے سے اس منشور کو شائع کرنے کا فیصلہ کیا۔ بہت سے امریکی حیران تھے کہ ایک اشتہاری ملزم کو جس کی نقاب پوش تصویر ایف بی آئی کے کئی پوسٹروں میں دکھائی دیتی تھی، عوامی پلیٹ فارم پر اپنے خیالات کا پرچار کرنے کا موقع کیوں دیا گیا۔ ایف بی آئی نے یونا بومر کی شناخت اور سزا دلوانے والی معلومات کی فراہمی پر $1 ملین کا انعام رکھا تھا۔ 1993 میں اس مقصد کے لیے مخصوص ٹیلی فون پر 50,000 سے زیادہ ٹپس موصول ہوئیں اور منشور میں موجود اشاروں کی مدد سے اس پراسرار بمبار کی تصویر واضح ہونے لگی۔ بی بی سی کے گرو مورتی کے مطابق شاید یونا بومر کا غرور اس کے زوال کی وجہ بنا۔ مضمون میں بیان کیے گئے خیالات کے علاوہ اس کے خطوط سے سائنسدانوں کو اس کے علمی پس منظر کے بارے میں بہت کچھ معلوم ہو رہا تھا۔ ایف بی آئی کی یونا بوم ٹاسک فورس نے 200 مشتبہ افراد کی فہرست تیار کی۔ ان میں سے شمالی کیلیفورنیا میں رہنے والے 5 مشتبہ افراد کی کڑی نگرانی شروع کر دی گئی، مگر اس معاملے میں ایک اہم سراغ ایک غیر متوقع ذریعے سے ملا۔ فلسفے کی پروفیسر لنڈا پیٹرک، جو اپنے شوہر ڈیوڈ کازنسکی کے ساتھ فرانس میں چھٹیاں گزار رہی تھیں، بین الاقوامی اخبار انٹرنیشنل ہیرلڈ ٹرائبیون میں یونا بومر کے بارے میں شائع ہونے والی رپورٹس پڑھ رہی تھیں۔ انہوں نے 2016 میں بی بی سی کو بتایا، تقریباً ہر دوسرے دن میں یہ مضامین دیکھتی اور اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر سوچتی کہ یہ ڈیو کے بھائی جیسا لگتا ہے۔ ایک رپورٹ میں مشتبہ شخص کی بڑھئی کے کام میں مہارت کا ذکر تھا، دوسری میں ٹیکنالوجی سے نفرت بیان کی گئی تھی۔ کچھ رپورٹس میں ان شہروں کے نام تھے جہاں بم پھٹے تھے، وہ مقامات جن میں ڈیوڈ کے بھائی نے کام یا رہائش اختیار کی تھی۔ سب کو ملا کر دیکھا تو اس میں موجود پیٹرن کو نظر انداز کرنا ناممکن تھا، لہٰذا انہیں اپنے شوہر ڈیوڈ سے مشکل سوال کرنا پڑا۔ میں نے کہا، کیا ممکن ہے کہ تمہارا بھائی یونا بومر ہو؟ لنڈا کے مطابق ڈیوڈ کو ابتدا میں اس پر یقین نہیں آیا، لیکن جب انہوں نے منشور پڑھا تو وہ حیران رہ گئے۔ ڈیوڈ کمپیوٹر اسکرین پر بیٹھے تھے، میں دیکھ سکتی تھی کہ پہلا صفحہ پڑھتے ہی ان کے تاثرات بدل گئے۔ ڈیوڈ کازنسکی نے بی بی سی کو بتایا کہ ان کے لیے یہ بہت خوفناک صورتحال تھی۔ میں نے واقعی اس امکان کے بارے میں سوچنا شروع کیا کہ میرا بھائی ایک سیریل کلر ہو سکتا ہے، یعنی امریکہ یا شاید پوری دنیا کا سب سے زیادہ مطلوب شخص۔ صورتحال انتہائی مشکل تھی، اگر وہ خاموش رہتے تو مزید جانے جا سکتی تھی، لیکن اگر ٹیڈ واقعتاً یونا بومر تھا تو اسے سزائے موت کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا۔ ڈیوڈ کا کہنا تھا کہ وہ سوچ رہے تھے کہ میرے لیے اپنی بقیہ زندگی اس احساس کے ساتھ گزارنا کیسا ہوگا کہ اپنے بھائی کی موت کا ذمہ دار میں ہوں۔ یونا بومر کی 17 سالہ تلاش کے دوران اس بارے میں ایف بی آئی کی مرتب کردہ مشکوک افراد کی فہرست میں تھیوڈور کازنسکی کا نمبر 2416 تھا۔ ایف بی آئی کی خصوصی ایجنٹ ڈاکٹر کیتھرین پکٹ نے 2025 میں بی بی سی کو بتایا تھا کہ شکاگو میں ان کے آبائی گھر میں ان کی والدہ نے ایک صندوق رکھ رکھا تھا جس میں سے ہمیں منشور کا ہاتھ سے لکھا ہوا اصل نسخہ ملا۔ یہ ایک مضمون تھا جو کازنسکی نے 1971 میں لکھا تھا اور اس میں وہی خیالات درج تھے۔ تفتیش کاروں نے کافی شواہد جمع کر لیے تھے تاکہ کازنسکی کے جنگل میں قائم بغیر پانی بجلی کے لکڑی کے کیبن کی تلاشی کے لیے وارنٹ حاصل کیا جا سکے۔ پکٹ کے مطابق کیبن شواہد سے بھرا ہوا تھا، یہ ہمارے لیے سونے کی کان جیسا تھا۔ تفتیش کاروں کو بم بنانے کا مواد، 40,000 صفحات پر مشتمل ہاتھ سے لکھے ہوئے جرائد جن میں بم بنانے کے تجربات اور یونا بومر کے جرائم کی رودات تھی، اور ساتھ ہی ایک بم بھی ملا جسے بھیجنے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ کازنسکی کے بھائی ڈیوڈ ان کی گرفتاری کی خبر سن کر حیران رہ گئے۔
انہوں نے 2006 میں BBC کو بتایا کہ انہیں یعنی ان کے بھائی کو 2 وفاقی مارشلز نے لکڑی کے گھر سے باہر نکالا. وہ نہایت بری حالت میں تھے, کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور مہینوں سے نہائے بھی نہیں تھے. انہیں ایک سیریل کلر اور دہشت گرد کہا گیا. لوگوں کو ان یادوں کا کیا پتا تھا جو ٹیڈ کے بارے میں میرے پاس تھیں. وہ پیارا سا لڑکا جو میرا بڑا بھائی تھا. جلد ہی کازنسکی کے ماضی سے متعلق تصاویر اور معلومات سامنے آنا شروع ہو گئیں. 167 کے IQ کے ساتھ ایک غیر معمولی میتھمیٹیشین جسے 2 درجے ترقی دے کر صرف 16 سال کی عمر میں ہارورڈ یونیورسٹی میں داخلہ ملا تھا. 20 سال کی عمر میں گریجویشن کے بعد وہ یونیورسٹی آف میشیگن گئے. ان کے سابقہ پروفیسر پیٹر ڈورن کے مطابق وہ اچھے خیالات کے حامل تھے, ایک حقیقی میتھمیٹیشین, اور اپنی پڑھائی کی بنیاد پر انہیں برکلی یونیورسٹی میں ملازمت مل گئی تھی اور امید تھی کہ ریاضی کے شعبے میں ان کا مستقبل روشن ہوگا. مگر ان کے ساتھ ایسا کچھ پیش آیا کہ دنیا کے بارے میں کازنسکی کا نظریہ بدل گیا. کرومورٹی کے مطابق انہوں نے اس شعبے کے خلاف علم بغاوت بلند کر دیا جس میں وہ بہترین تھے, اور 2 سال کے اندر ہی علمی دنیا سے قطع تعلق کر لیا. کچھ عرصے اوٹا میں رہے اور پھر مونٹانا جا کر تقریباً 1000 افراد پر مشتمل ایک چھوٹی سی بستی میں دیہی اور الگ تھلگ زندگی بسر کرنے لگے. کرومورٹی کہتے ہیں کہ یہ واضح تھا کہ وہ ایک غیر معمولی ذہن کے مالک تھے, لیکن اگر تفتیش کار درست ہیں تو اس ذہن سے صرف ایک ایسے شخص کا غصہ بھڑکانے کا کام لیا گیا جو اپنی ملازمت سے نفرت کرتا تھا. کازنسکی کو 1996 میں بغیر پرول کے عمر قید کی سزا سنائی گئی اور انہوں نے زندگی کی بقیہ 3 دہائیاں امریکی جیلوں میں گزاری. جیل میں ان کا انٹرویو کرنے والے سائیکیاٹرسٹ نے انہیں ایک سکیزوفرینک بتایا اور دعویٰ کیا کہ وہ ہمیشہ جانتے تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. 1999 میں ٹائم میگزین کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کازنسکی نے کہا تھا, مجھے کامل یقین ہے کہ میری ذہنی حالت صحیح ہے. کازنسکی نے مستقل خرابی صحت کی وجہ سے 2023 میں 81 برس کی عمر میں خودکشی کر لی تھی. عمر آفریدی کی اس رپورٹ کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے, لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں.